السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان أسوق المنبر قال مربيك البلاس بلاش يقول الحمد لله بلاسي. سيد حج عبد الصبور نبه هزر برو بار ديازر سجم ما دخل عنده خطأ أنا مطمئن تازا قرر سبحان الله ما يفعل يره مرت وعلى يره إكو برابر बढ़िया ले बढ़ाई ले को बराबर नो सुभान अल्लाह बढ़ाई तो सबर इख्तियार से यार किसी बाफी रे होने कम फैसला करे डांगुरी रे फैसला न हो रे मैं हमारे फैसला कंगोरी जाना मत खालास आर तू ये बा ओ वापसोनी नहीं कम फैसला करे फले खालास इतरबाद ना है अंदर ना है इतरबाद ना है अंदर ना है वो लेकिन बढ़ाई दे मैं वही बारे गोर तुन्ने लादी थी औ रिश्ता खत्म करे फले ते साइड के रिमानी तो आरो जुगोर को बरे बहांगोरे खोलू न बुझो सारे फले बाश गोर तो रिश्ता खत्म करे वाला बर सारे वाला बर लेकिन फाइंडर जुबाही बढ़ाइंदी फाइंडर जुबाही वो बाफी बादी हो तो फाइंडर हालत क्यों बोले आई बार तो सारे फले फाइंडर हालत क्यों बोले है रे सबर इख्तियार करे अबस बंगरे वाला इन्होंने बढ़ाई हजार बढ़ाई दिला से सुभान अल्लाह सबर इख्तियार करियो लेकिन मैं वंदे फैसला करी वाला ये इबा तो हाथ तो बता लियो इधर मत ना है होले इबा ये फैसला मारी बे रोड नो इबा जाइबो सिक्का माने कजे فرق ما يهون دلله بلند دلله بشي فرق اسمان زمن فرق سبحان الله على كل حال سيد حج عبد الصبور ثم يهون بشي बढ़ाइंदर मैं भी बेदर रहना मदेरी एक जिंदगी करे डबुतरे बहुत मैं हूँ नंदिला से दे निजर गोर गान निजिगोर के निजिबा वाला इंदिले हो तुम मैं हूँ ना से लेकिन बाई बाद जब तक गोर जानो ना आदर महब्बत हुआ भावे बोली तार फन्ना जना अभियाता शील इबा भावे बोली राशा मत गरी गोर जागे दी इबरादर को जिले मोहब्बत भी जिले माँ बाप है अभ्यास था चिले इवा भागे बोली था जी अबनी पे ना भागे तर इज्जत तर शांति तर जमान कर मत उड़न हो जेते मैं खजा दी जाए भी कोई गरबा फलायस सारा सारी होगी कोई नुरो बरो सारा सारी होगी कोई जेते माँ बाप पर जाए भी ना शन शनावती वता माशाल्लाह वमा दम दमा गारूला शनशनावती वतमशल्ला वमा दम दमा गारूला ओतफावी जतु गमा يفواشي تكورني ما يفاي خور بسدي غرما زفان راسا بياتا ياسي تياشوس تربيا جدي ديلا تي غرما داشوس تات जते मुग्ग फरगना इवन ने ما नजर फक्के होने अभियाता से दी बारुजु अभियाता से दी बारुजु खरी पला तो दी जते खरनाई ना हारे जाग दिले भुतरी क्यों ने अभियाता को आसुद गरम मधुआ इबालो हसवाई दी इबा जते बराबर ना फा मैं हो जन्नत कुरिन मैं बाचे हर बिसी वाला इबार ने लदी अद जागी मारी सुभान अल्लाह शनशनावती वतमशल्ला वमा दमदमा गारूला जन्ना अभियाता से इबारो दो जी दो बात खाइलो नो मा हायमा नो जी दो और हसन अल्लाह तक मोय बुदी नो मा आइन हाय आशा दिल बदर हाय आय बुफ हाय आय मकरोना हाय अमान हाय जन्ना सारिया शी बारो हबदे ए बात हाले हा नाले गुंजा गई सुभान अल्लाह इम आजार मामलिनो तोर मामलिनो महजद गुना से बुकने दिक्के ये बुक इन अल्लाह सुब्हानहु व तआला अल्लाह सिस्टम ए दिक्के करे बनाई दे जते सारिया भी हैं तरफ अदर खाना हवाते अदर मोहब्बत गिर खाना हवाते ई पदना हबी गरम मत तरमा पावर गरम जनो सज्जमा या पा ई बारो को दुबार नो एडा बोझले बहुत दिले बा मार के रे बोझले बहुत दिले करे जनो सारे सज्जा सो सिबा तर हालतन दिला साश الله خانا جنوا حبي إبادة ترى تتوب حيث منه بدي إندلت شيء قرم مد حالة مد فرزة بيجي يتلاشى شانتي هذا تشانت ترسم على قرم مد يعني هذا ترجور يعني تربى فرجور زمريان ترجور تنزرجور
يعني دير شد يعني أنت ترفور ورجيك سبحان الله يتلا بس جنة ما يفوا بيانو غير 100 سنة زين ما بابا غرتك فندين برنوي هذا ده محبة طيب لكن بياغو وافس غرد الشيء الله يستر عليه الله يستر يبقى حالات ما يعلم إلا الله يعني سيستم ما بابا وانا قدري غردنا نو إن الله سبحانه وتعالى السيستم لرز بنايد حتى مرتوضة بياشة يقول لي أنا كأجي يقول صارف عليه الجين كرب ما ده بياتا كوينا سه بياتا يتره 75 هم زي 25 تكيفدي سبحان الله الله سبحانه شيشتنو بنايد أرمى مبرينو هم هذا دون هذا بكون الله بايا أبونين دجاج دريبا صبر اختيار غريبا إي والله يا لان غرير غور باي ولا كوشش نغريس زنا فبي غور كان بان فلم معمولينو لون غورا هو ناس ما تشي يا مسلم बहुत मानुष ऐसे फारूक दिन दिला अल्लाह को संग रहो मंत अल्लाह रसायर फंगिन सायर बिरलेरे नमाते ना सारे पहुंचे तक के हाई लोई आखिर तो मरी गई ऐसे दुनिया तो गई वल्लाह बिल्लाह तिल्ला कर हमते गरवरिले नमाते लेकिन हम जर हम तो आयर फाना गिन हजन मास्किन तो आखिर तो दुनिया तो गई इन दिल मेंबर द बिशियासे الصبر طيب وإن الله مع الصابرين الصبر مفتاح الفرج أجا خبر يدور دعاء غريبة بعدين دينين بكل صعب إن عيدين بشيهون ماشي تحمليني ما نسيل تمادي فريشين مادي كان أقول دجاج غريبة هذا خاصة كان يرى مدارس خاصة كان يرى لكن فرج الله غريب نودرش الله كريم وكل عام وأنتم بخير والوقت